बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाह। ज़बानें काट कर रख दी गई नफ़रत के खंजर से अब कानों में अल्फाज का रस कौन घोलेगा। हमारे अहद के बच्चों को इंग्लिश से मोहब्बत है, हमें डर है कि मुस्तक़बिल में उर्दू कौन बोलेगा। नाज़रीन, AB न्यूज़ में आपका इस्तक़बाल करती हूँ। सबसे पहले आज की अहम सुर्ख़ियाँ। करीमनगर में डायल यूर कलेक्टर प्रोग्राम का इनेकाद। प्रजावानी में 184 दरख्वास्तें मौसूल। सरकारी दवाखानों में PROs के तखर्रुर का हुकूमत को मशवरा। मंचियाल में विलेज रेवेन्यू असिस्टेंट का बेरहमाना क़त्ल। कर्नाटक हिजाब तनाज़े का 15 मार्च को होगा फैसला। माहिर तालीम अब्दुल सुबहान को पुरवक़ार अवार्ड से नवाजा गया। नाज़रीन, तफसीली ख़बरों की जानिब बढ़ने से पहले हम उन हज़रात से अदबन गुजारिश करते हैं कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो, जल्द अज जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। अब ख़बरें तफसील से। बरोज़ पीर कलेक्ट्रेट कॉन्फ्रेंस हॉल में ज़िला अहदेदारान के हमरा डायल यूर कलेक्टर प्रोग्राम मुनाक़िद किया गया। इस मौके पर ज़िला कलेक्टर करीमनगर RV कन्ना ने खिताब करते हुए कहा कि दूर मकामात से अवाम जो रास्त अपनी दरख्वास्त पेश नहीं कर सकते, बज़रिए फ़ोन इस उम्मीद के साथ कि मसले की यकसुई हो सके फरियाद पेश करते हैं। उन्होंने अहदेदारान को अवामी मसाइल की आजिलाना यकसुई के लिए इक़दामात की हिदायत दी। अलावा 15 से 17 साल के हामिल अफराद की कोविड टीका अंदाजी का मशवरा दिया। रामड़गू मंडल शाहनगर देहात से रविंदर ने अपने वालिद के वरासती अराजी पर भाई के गैर कानूनी कब्जे की फरियाद दर्ज कराई। जमीकुंटे से राजी रेड्डी ने शमशान घाट में फौतशुदा अफराद के आखिरी रसूमात की अदायगी के लिए पेश आ रही दुश्वारियों के मुतालिका शिकायत दर्ज कराई। करीमनगर से NFI क़ायद सागर ने मानाकुंडूर मंडल में चंद खानगी मदारिस में कोरोना का सबब बताते हुए तलबा से ज़ायद फ़ीस की मांग के मुतालिका शिकायत दर्ज कराई। ज़िला कलेक्टर ने मौसूला दरख्वास्तों को मुतालिका अहदेदारान को रवाना करते हुए जल्द अज जल्द मसले के हल की हिदायत दी। इस प्रोग्राम में एडिशनल कलेक्टर गरिमा अग्रवाल, श्याम प्रसाद लाल, करीमनगर RDO आनंद कुमार, ज़िला अहदेदार बराए देही तरक्की श्रीलता, लीड बैंक मैनेजर लक्ष्मण, DSO सुरेश रेड्डी, एक्साइज सुप्रिटेंडेंट चंद्रशेखर, ज़िला अहदेदार बराए सेहत और तिबाबत डॉक्टर जवेरिया, सरकारी हॉस्पिटल डॉक्टर रत्नमाला, फायर ऑफिसर वेंकन्ना, वेलफेयर ऑफिसर पद्मावती, ज़िला ज़रई अहदेदार श्रीधर, ज़िला पंचायती अहदेदार वीरा बुच्चैया, R&B EE, म्यूनसिपल कमिश्नरों, तहसीलदारों, अमला कलेक्ट्रेट व दीगर ने शिरकत की। इसी तरह बढ़ते हैं एक और ख़बर की जानिब। अवामी मसाइल के हल के लिए हर पीर मुनाक़िद किए जाने वाले प्रजावानी प्रोग्राम में मौसूला दरख्वास्तों के फिलफोर यकसुई की ज़िला कलेक्टर करीमनगर RV कन्ना ने मुतालिका अहदेदारान को हिदायत दी। 14 मार्च मुनक़िदा प्रजावानी प्रोग्राम में अवामी मसाइल के मुतालिका जुमला 184 दरख्वास्तें मौसूल की गई। मौसूला दरख्वास्तों में 90 दरख्वास्तें महकमे रेवेन्यू, 20 SC कॉरपोरेशन, 20 महकमे पंचायती, 10 म्यूनसिपल, 10 महकमे सेहत और तिबाबत और 34 दीगर महकमे जात के मुतालिका पाई गई। ज़िला कलेक्टर ने मौसूला दरख्वास्तों को मुतालिका शोबे को रवानगी करते हुए फिलफोर हल के लिए इक़दामात की अहदेदारान को हिदायत दी। इस प्रोग्राम में एडिशनल कलेक्टर श्याम प्रसाद लाल, एडिशनल कलेक्टर मजालिस मकामी गरिमा अग्रवाल, असिस्टेंट कलेक्टर मैनिक मित्तल, करीमनगर RDO आनंद कुमार, ज़िला अहदेदार बराए देही तरक्की श्रीलता, महकमे समकियात AD राजा नरसैया, DYSO राजवीर, ज़िला अहदेदार बराए सेहत और तबाबत डॉक्टर जवेरिया, ज़िला ज़रई अहदेदार श्रीधर, DPO बुच्चैया, एक्साइज सुप्रिटेंडेंट चंद्रशेखर, फायर ऑफिसर वेंकन्ना, सरकारी हॉस्पिटल सुप्रिटेंडेंट डॉक्टर रत्नमाला, DCO श्रीमाल, मेपमा PD रविंदर, म्यूनसिपल कमिश्नरों, तहसीलदारों व दीगर अहदेदारान ने शिरकत की। AB न्यूज़ की जानिब से करीमनगर के अवाम को इस बात की इत्तला दी जाती है कि डायल यूर कलेक्टर और प्रजावानी का इनेकाद हफ्तावाराना बरोज़ पीर इस मकसद के तहत अमल में लाया जाता है कि करीमनगर की अवाम खुद अपने मसाइल को बज़रिए फ़ोन डायल यूर कलेक्टर के ज़रिए पेश कर सकते हैं और प्रजावानी के तहत अपने मसाइल को मुतालिका अहदेदारान के रूबरू पेश करते हुए इसको हल करवा सकते हैं। इसी तरह बढ़ते हैं एक और ख़बर की जानिब। जगत्याल के रुकन असम्बली डॉक्टर संजय कुमार ने सरकारी दवाखानों में पब्लिक रिलेशन ऑफिसर PRO के अहदे कायम करने का हुकूमत को मशवरा दिया है। रियासती असम्बली में वक्फे सवालात के दौरान रुकन असम्बली डॉक्टर संजय कुमार ने कहा कि सरकारी दवाखानों में डॉक्टर्स और दीगर सहूलियात फराहम करने के बाद मरीजों की तादाद में इजाफा हुआ है।
مزید انہوں نے کہا کہ دواخانوں میں ڈاکٹروں کی خدمات اور دیگر تفصیلات معلوم کرنے کے لیے مریضوں کو کافی دشواری ہوتی ہے، اس لیے دواخانوں میں PRO کا تقرر کیا جائے۔ ڈاکٹر سنجے کمار نے کہا کہ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ نے وعدے کے مطابق جگتیال ضلع کے لیے ایک میڈیکل کالج کو منظوری دی ہے اور میڈیکل کالج کے قیام کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ انہوں نے وزیر صحت ہریش راؤ سے خواہش کی کہ وہ جگتیال میڈیکل کالج ہاسپٹل میں ٹراما کیئر سینٹر کو منظوری دے، کیونکہ جگتیال کے جس مقام پر کالج قائم ہو رہا ہے وہ نیشنل ہائی وے پر ہے، جہاں سے مہاراشٹر اور دیگر ریاستوں کے مسافر گزرتے ہیں، اس لیے میڈیکل کالج کے ہاسپٹل میں ٹراما کیئر سینٹر کی ضرورت ہوگی۔ ناظرین، بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ تلنگانہ میں محکمہ ریونیو میں کام کرنے والے ایک ولیج ریونیو اسسٹنٹ VRA کا تحصیلدار کے دفتر میں نامعلوم افراد نے انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا۔ یہ افسوسناک واقعہ منچریال ضلع کے کناپلی میں پیش آیا۔ کناپلی تحصیلدار کے دفتر کے اندر VRA درگم بابو کی نعش خون میں لت پت پائی گئی۔ مقامی لوگوں نے پیر کی صبح درگم بابو کو خون میں لت پت پایا اور پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر ارد گرد کا جائزہ لیا۔ پولیس نے نعش کو برآمد کر کے پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا۔ بتایا گیا ہے کہ درگم بابو کوٹاپلی VRA کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ناظرین، بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ ہائی کورٹ نے تعلیمی اداروں میں حجاب پر پابندی برقرار رکھتے ہوئے اس کو چیلنج کرنے والی مختلف عرضیوں کو خارج کر دیا ہے۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ حجاب پہننا اسلام کا لازمی مذہبی عمل نہیں ہے۔ واضح رہے کہ اڑپی کی مسلم طالبات نے کرناٹک ہائی کورٹ میں عرضی دائر کرتے ہوئے اسکولوں میں حجاب پہننے پر پابندی کو چیلنج کیا تھا۔ عدالت نے طالبات کی متعدد عرضیوں کو خارج کرتے ہوئے کہا کہ طالبات اسکولی یونیفارم پہننے سے انکار نہیں کر سکتی۔ اسکول یونیفارم کا نسخہ صرف ایک معقول پابندی ہے جس پر طالبات اعتراض نہیں کر سکتے۔ کرناٹک ہائی کورٹ یونیفارم پہننے کے لیے حکومت کو احکامات جاری کرنے کا حق حاصل ہے۔ کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد درخواست گزار طالبات کے وکیل انس تنویر نے سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایڈوکیٹ انس تنویر نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ حجاب تنازع پر اڑپی میں اپنے موکلوں سے ملاقات کی۔ انشاءاللہ ہم جلد سپریم کورٹ جائیں گے۔ امید ہے کہ یہ طالبات حجاب پہننے کے اپنے حق کے ساتھ اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں گی۔ عدالتوں اور آئین سے ان طالبات کی امید ابھی بھی باقی ہے۔ اسی طرح بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ کرناٹک مسلم متحدہ تحریک NGO و MEGTV سوشل میڈیا نیٹ ورک کی جانب سے جناب عبدالسبحان ماہر تعلیم فالکن گروپ آف انسٹیٹیوشنز کو ان کی گراں قدر تعلیمی خدمات ملت کے نوجوانوں کو خصوصی طور پر UPSC میدان میں مفت کوچنگ دے کر ان کے تعلیمی مستقبل کو درخشاں کرنے میں نمایاں رول ادا کرنے اور قوم کی خدمت کے علاوہ عبدالسبحان کی قوم و ملت کے لیے بیلوث خدمات و کاوشوں، امن، اتحاد اور قومی سالمیت کو فروغ دینے کے ساتھ ملک کی ترقی میں گراں قدر شراکت کے عوض حضرت ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ ایوارڈ شہزادہ بختیار علی شاہ کے ہاتھوں بنگلورو کی ہوٹل کیپٹل میں منعقدہ پروقار تقریب میں پیش کیا گیا۔ واضح رہے کہ اس ایوارڈ سے قبل عبدالسبحان کو بین الاقوامی بزنس کونسل برائے تعلیم و صحت کی جانب سے پروقار بھارت ودیا شرومانی سیپا چنئی کی جانب سے ماہ ستمبر میں انٹرپرینیور آف دا ایئر 2019 کے ایوارڈ اور بنگلورو میں اردو روزنامہ پاسبان کی جانب سے جشن پاسبان آزادی کے 70 سال پاسبان کے 71 سال کی پروقار تقریب تعلیمی خدمات کے ایوارڈز اعزاز سے نوازا گیا تھا۔ علاوہ ازیں چنئی میں مولانا آزاد ایجوکیشنل ایکسلنس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ جناب عبدالسبحان کو مذکورہ بالا ایوارڈ سے قبل مختلف اداروں و تنظیموں کی جانب سے تعلیمی، معاشیات اور سماجی و ملی خدمات کے تئیں کئی اعزاز سے نوازا گیا ہے۔ مختلف کارہائے نمایاں اور خدمات پر مختلف شعبہ جات اور تنظیموں کی جانب سے ایوارڈ و اعزاز سے نوازا گیا ہے۔ جناب عبدالسبحان نے ترکی، ایران اور متحدہ عرب امارات کا دورہ بھی کیا ہے۔ آخر میں ہم اس امید کے ساتھ وداع لیتے ہیں کہ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔